बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, कुरान करीम में अल्लाह तबारक व ताला इरशाद फरमाता है कि हर नफ्स को मौत का मजा चखना है, यानी कायनात के हर जानदार के लिए अल्लाह पाक ने मौत का वक्त और जगह तय कर रखा है। इससे किसी को छुटकारा ना मिलेगा और ना ही कोई इससे भाग सकेगा। इसलिए इब्लीस शैतान को भी एक दिन मौत आएगी, लेकिन वो दिन कौन सा होगा? कौन इब्लीस को मौत देगा? और क्या शैतान को मौत के वक्त तकलीफ होगी? और शैतान की कब्र कहाँ बनाई जाएगी? शैतान कितने अरसे तक मौत की नींद सोया रहेगा? दोस्तों, आज हम इन्हीं सारे सवालात के जवाब कुरान और हदीस के रोशनी में देंगे। मेरे दोस्तों, जब शैतान मरदूद को अल्लाह तबारक व ताला ने जन्नत से निकाल दिया तो उसने अल्लाह तबारक व ताला से क़यामत तक की मोहलत मांगी कि क़यामत से पहले मुझे मौत ना आए, लेकिन अल्लाह पाक ने उसे एक ख़ास वक्त तक मोहलत दी। जैसे कुरान करीम की सूरह हज्र की आयत नंबर 36 और 38 में यूं बयान फरमाया गया है, उसने कहा, ऐ परवरदिगार, लोगों को जिंदा किए जाने तक मुझे मोहलत दे। अल्लाह तबारक व ताला ने इरशाद फरमाया, मुझे मोहलत दी जाती है वक्त मामूल तक के लिए। दोस्तों, कहते हैं मालूम को मुफस्सरीन ने नुफ़ख़ाए उला लिखा है, यानी जब हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली दफा सूर फूकेंगे। दोस्तों, क़यामत की निशानी जब पूरी हो जाएगी तो मोमिनों के बगलों के नीचे से एक प्यारी खुशबूदार हवा गुजरेगी, जिससे तमाम ईमान वाले वफात पा जाएंगे। और फिर इसके बाद 40 साल का जमाना गुजरेगा कि जिसमें कोई बच्चा भी पैदा ना होगा, यानी हर इंसान की उम्र कम से कम 40 साल होगी। और मुसलमान चूंकि मर चुके होंगे, इसलिए जमीन पर सिर्फ मुशरिको कुफार रह जाएंगे। तफसीर दुर्र मंसूर जिल्द 5 सफ़ा नंबर 71 पर लिखा है कि जब मोमीन की वफात को 40 साल गुजर चुके होंगे तो फिर हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम पहली बार सूर फूकेंगे, जिसे नख़ाए उला भी कहते हैं। शुरू में इसकी आवाज़ इतनी कम होगी कि लोग कान लगाकर सुनेंगे, फिर ये बढ़ती बढ़ती इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि कानों के पर्दे फट जाएंगे, इनके नाथुनों से पीप बहना शुरू हो जाएगी और लोग मर जाएंगे। इंसान, जिन और फरिश्ते, यहाँ तक कि शैतान इब्लीस को भी इस नफ़क़ाए उला के वक्त मौत आएगी। इसके 40 साल बाद हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम दूसरी मर्तबा सूर फूकेंगे तो फिर तमाम मुर्दे जिंदा हो जाएंगे और क़यामत कायम होगी और मीज़ान लगेगा। यानी नफ़क़ाए उला के वक्त इब्लीस को मौत आएगी और नफ़क़ाए उला और नफ़क़ाए सानिया के बीच 40 साल का अरसा होगा, और ये कि इब्लीस 40 साल तक मुर्दा रहेगा। दोस्तों, आइए अब इस बात पर रोशनी डालते हैं कि इब्लीस को मौत कैसे आएगी और वो ये 40 साल मुर्दा हाल में कहाँ गुजारेगा। इस सिलसिले में हजरत काब बिन अहबा रदियल्लाहु ताला अन्हु की एक मशहूर रिवायत पेश करते हैं। हजरत काब बिन अहबा रदियल्लाहु ताला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि जब अब्दुल बशर यानी हजरत आदम अलैहिस्सलाम की वफात का वक्त आया तो वो परेशान हो गए और अल्लाह तबारक व ताला से अर्ज करने लगे कि ऐ अल्लाह, मेरी मौत से मेरा अजले दुश्मन बहुत खुश होगा, इसलिए मैं मरने वाला हूँ और वो क़यामत तक जिंदा रहेगा। उसी वक्त मलकुल मौत हजरत आदम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाया, ऐ अबुल आदम, आप अलैहिस्सलाम वफ़ात के बाद जन्नत में रहेंगे, जबकि इब्लीस क़यामत तक दुनिया में रहेगा। और फिर क़यामत से 40 साल पहले इसको ऐसी मौत आएगी कि वो पूरी दुनिया में इंसानों जितनी मौत की तकलीफ़ बर्दाश्त करेगा और फिर जहन्नम ही इसका ठिकाना होगा। हज़रत काब रदियल्लाहु ताला अन्हु और इरशाद फरमाते हैं कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम मलकुल मौत से फरमाने लगे कि मुझे इब्लीस की मौत का मंजर बयान करो। मलकुल मौत अलैहिस्सलाम ने इब्लीस की मौत का हाल बयान करना शुरू किए तो वो इतनी दर्दनाक मौत थी कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम अपने आंसुओं पर काबू ना रख सके। लोग हजरत काब बिन अहबा रदियल्लाहु ताला अन्हु से अर्ज करने लगे, हमें भी इब्लीस की मौत का मंजर बयान करें।
کریں۔ لوگوں کی بیزان فرمائش پر حضرت کعب ابلیس کی موت کا منظر یوں پیش کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ملک الموت سے فرمائے گا، میرے غضب اور غصے کا لباس پہن کر جاؤ، ابلیس کی روح قبض کرو اور ابلیس سے تمام انسانوں اور جنوں سے زیادہ سختی کرنا۔ جب ملک الموت علیہ السلام غضب و غصے سے بھر کر بہت سے فرشتوں کے ساتھ ابلیس کی روح کو قبض کرنے جائیں گے تو جو بھی آسمان اور زمین میں سے ان کو دیکھ لے گا وہ فوراً ہی مر جائے گا۔ جب ملک الموت علیہ السلام ابلیس کے پاس پہنچیں گے تو دہاڑے مار مار کر روئے گا۔ پھر شیطان کو موت کی تکلیف دی جائے گی جو کہ ساری مخلوق کی موت کی تکلیف سے بھی زیادہ ہوگی۔ ابلیس گھبرا کر مشرق کی طرف بھاگے گا تو کبھی مغرب کی طرف بھاگے گا، لیکن ہر طرف اپنے سامنے ملک الموت علیہ السلام کو پائے گا۔ سمندر میں چھپنے جائے گا تو سمندر اسے جگہ نہ دے گا۔ آسمان کی طرف بھاگے گا تو وہاں مقرر فرشتے اس کو آگ کے کوڑے ماریں گے۔ حضرت آدم علیہ السلام کی قبر کے پاس کھڑا ہو کر کہے گا، اے آدم، تمہاری وجہ سے میں ملعون و مردود بنا، کاش کہ تم پیدا ہی نہ ہوئے ہوتے۔ پھر ملک الموت علیہ السلام سے کہے گا کہ کتنی سختی اور تکلیف کے ساتھ میری جان نکالو گے۔ ملک الموت علیہ السلام فرمائیں گے، جتنے لوگ جہنم میں ہیں ان سب کی موت سے کہیں زیادہ تکلیف اور سختی کے ساتھ۔ یہ سن کر شیطان تڑپنے لگا اور چیختا چلاتا ادھر ادھر بھاگے گا اور اسی جگہ پہنچ جائے گا جہاں اس نے جہنم سے نکلنے کے بعد پہلا قدم رکھا تھا۔ وہ جگہ آگ کے انگارے کی طرح سرخ ہوگی، زمین چنگاری کی طرح ہو جائے گی اور زبانیہ فرشتے اس کو گھیر لیں گے اور جمبوروں اور آروں سے اس کو چیریں گے جب تک اللہ تبارک و تعالی چاہے گا۔ اس وقت تک حالت نزع اور موت کے غصے کا شکار کرے گا اور وہاں جہنم کی سنڈاسیاں لگی ہوگی۔ ان سنڈاسیوں سے تڑپا تڑپا کر اس کی جان نکالی جائے گی۔ آدم اور حوا علیہ السلام سے کہا جائے گا، ذرا اپنے دشمن کو دیکھو کس طرح جلت کے ساتھ مر رہا ہے۔ وہ دیکھ کر کہیں گے، یا اللہ، تو نے ہم پر اپنی نعمت مکمل فرما دی۔ دوستو، انہی جہنمی گڈھوں میں ابلیس 40 سال تک مردہ رہے گا اور یہی اس کی قبر ہوگی۔ پھر 40 سال بعد دوبارہ حضرت اسرافیل علیہ السلام سور پھونکیں گے تو تمام مردے زندہ ہو جائیں گے اور حساب و کتاب کا عمل شروع ہوگا۔ دوستو، اس کائنات کی ہر چیز فنا ہونے والی ہے، اگر کوئی رہے گا تو وہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے۔ بس ہمیں ہر وقت تیار رہنا چاہیے کہ کیا پتا کہ کب کون سی گھڑی ہماری اس دنیا میں آخری ہو اور پھر ہمارے پاس پچھتاوے کے علاوہ کچھ باقی نہ رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں آخرت کی تیاری کرنے، نیک اعمال کرنے اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تو دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کامنٹ باکس میں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں احبابوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ہم ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔